हेलो स्टूडेंट्स, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपको क्लास 7th सब्जेक्ट NMT और लेक्चर नंबर 12 बी अमा पढ़ के सुनाऊंगा, जिससे आप इस सबक को पढ़ना सीख जाएंगे और इस सबक के अल्फाज के मानी जान जाएंगे और इस सबक के सवालों के जवाब देना सीख जाएंगे। तो आइए हम सबक पढ़ते हैं। बी अमा लिखा है, किसी दाना का कौल है कि बच्चे का पहला मदरसा माँ की गोद है और कौमों की इज्जत और अजमत का सरचश्मा माँ की आगोश है। दुनिया में जितने बड़े बड़े इंसान गुजरे हैं, उनमें से अक्सर की ज़हनी तरबियत में उनकी माँओं का बड़ा हाथ था। ऐसी ही एक अजीम माँ बी अमा थी, जिनकी गोद में इन बच्चों ने परवरिश पाई, जो बड़े होकर मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली के नाम से मशहूर हुए। इन बुजुर्ग खातून का नाम आबादी बेगम था, मगर बी अम्मा के नाम से मशहूर हुई। बी अम्मा ने अपने बेटों के दिल में आज़ादी की सच्ची लगन और इस्लाम की मोहब्बत पैदा की। अंग्रेज़ी दौर हुकूमत में ये दोनों भाई इस्लाम के इज़्ज़त और आज़ादी के लिए दिन रात कोशिश करते रहे। इस राह में आने वाली हर मुसीबत और तकलीफ़ को हंसी खुशी बर्दाश्त करते रहे। उन्होंने तारीख़ में हक गोई और बेबाकी की रोशन मिसाल छोड़ी है। ख़ास तौर पर मौलाना मोहम्मद अली जौहर तो दीन इस्लाम और आज़ादी के ऐसे दीवाने थे कि इंतहाई सख्तियों और पाबंदियों के बावजूद अंग्रेज़ों की हुकूमत से लड़ते रहे। हुकूमत ने उन्हें हक गोई के जुर्म में कई दफ़ा कैद किया। उन पर सख्तियाँ की गईं, उनके अखबार बंद कर दिए गए, मगर अल्लाह के इस शेर की बहादुरी में ज़रा फ़र्क न आया। उनका एक ही नारा था, इस्लाम और आज़ादी। उनमें कौम से मोहब्बत और इस्लामी जोश किसने पैदा किया? इनमें सच्चे मुसलमान की ये खूबियाँ कहाँ से आईं? ये सब उनकी वालिदा मोहतरमा बी अम्मा की तालीम और तरबियत का असर था। बी अम्मा की इस्लाम से मोहब्बत और जोश का अंदाज़ा इस वाक़े से लगाया जा सकता है कि मौलाना मोहम्मद अली और बहुत से रहनुमा जेल में बंद थे, जहां उन पर सख्तियां हो रही थीं। अंग्रेज़ी हुकूमत ने उनकी रिहाई के लिए ये शर्त रखी कि वो माफ़ी मांगें और वादा करें कि हुकूमत के ख़िलाफ़ आइंदा कभी तकरीर नहीं करेंगे। बहुत से लोग माफ़ी मांगकर जेल से बाहर आ गए। कुछ लोगों ने बी अम्मा के सामने खुशी का इजहार करते हुए कहा, अब मौलाना मोहम्मद अली भी जेल से रिहा हो जाएंगे। ये सुनते ही बी अम्मा गज़बनाक हो गईं और बोलीं, नहीं, ऐसा नहीं होगा।
محمد علی اسلام کا سپوت ہے، وہ انگریز سے معافی مانگنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا، اور اگر اس نے یہ حرکت کی تو اگرچہ میں بوڑھی ہوں مگر میرے ہاتھوں میں اب بھی اتنی طاقت ہے کہ اس کا گلا گھونٹ سکوں۔ ایسی زندگی جسے اسلام پر حرف آئے ایک لعنت ہے۔ بی اما روزے اور نماز کی سختی سے پابند تھیں، اپنے لباس کے لیے خود سوت کاٹتیں، لمبا کرتا، چوڑی دار پاجامہ، سر پر دوپٹہ، یہی ان کا لباس تھا۔ بوڑھی اور ضعیف ہونے کے باوجود شہر شہر جا کر تقریریں کرتیں۔ ان کی تقریروں کا مضمون صرف اسلام اور آزادی ہوتا تھا۔ وہ اکثر کہا کرتیں، دنیا کے سارے مسلمان مجھے ایسے ہی عزیز ہیں جیسے محمد علی اور شوکت علی۔ بی اما نے سن 1925 عیسوی میں وفات پائی۔ انہیں ان کے اسلامی کردار کی وجہ سے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ ہم نے لیسن پڑھا ہے بی اما۔ ان میں ہم نے سیکھا ہے کہ جو انسان بڑا ہو کے اعلیٰ ہوتا ہے، اپنے مذہب پہ، اپنے دین پہ، اپنے ایمان پہ مضبوط اور پکا ہوتا ہے، اس میں ان کے والدین خاص کر ماں کا کردار ہوتا ہے جس سے وہ بڑا ہو کر مضبوط اور ایک اچھا انسان بنتا ہے۔ تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بی اما کے دو بیٹے مولانا محمد علی اور مولانا شوکت علی، جنہوں نے ابھی اپنی ماں کی فرمان برداری کرتے ہوئے دین کی خاطر لڑے ہیں اور قید ہونے کے لیے بھی تیار ہوئے ہیں، لیکن اپنا ایک منصوبہ اور اپنا ایک حق نہیں چھوڑا۔ یعنی انہوں نے تاریخ میں بہت نام پیدا کیا، یعنی حق گوئی اور بے باکی کی روشن مثال چھوڑی ہے۔ تو اگر والدین سے پیار کرنے والے، والدین کے حکم ماننے والے جو اولاد ہے، اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ہمیشہ ہی بڑے ہو کر ان کی طرح ایک اپنا اور اپنے والدین کا اور اپنے ملک کا نام روشن کرتے ہیں۔ تو ابھی ہم اسٹوڈنٹس اس لیسن میں جو نئے الفاظ آئے ہیں ان کے معنی سیکھیں گے۔ عظمت کا مطلب ہے بڑائی، بزرگی۔ آغوش کا مطلب ہے گود۔ حق گوئی کا مطلب ہے سچ بولنا، بے باکی، دلیری۔ غضبناک کا مطلب ہے سخت غصے ہونا۔ سپوت کا مطلب ہے فرما بردار، اور ضعیف کا مطلب ہے کمزور۔ تو اسٹوڈنٹس، ہم نے یہ لیسن پڑھا ہے اور اس کے معنی بھی سیکھے ہیں، اور آپ سے امید رکھتا ہوں کہ آپ اس لیسن کو غور سے پڑھیں گے، سیکھیں گے، سنیں گے اور اس کو اچھی طرح سے یاد کریں گے۔ تو تھینک یو، ہیو اے نائس ڈے، گاڈ بلیس یو۔